अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है सुमैर और आप देख रहे हैं सभी सुमैर व्लॉग्स। आज हम बात करने जा रहे हैं दुआ ज़हरा के वालिद के बारे में। दुआ ज़हरा के हवाले से तो बहुत सारे लोग बात कर चुके हैं, मैं भी बात कर चुका हूं। दुआ ज़हरा आज तकरीबन 2-2.5 माह से वो घर से लापता है और जो मामला चल रहा है वो आप सबके सामने है। और वो जिस तरह की हरकतें की उसने, मैं कभी भी नहीं कहता कि मैं दुआ ज़हरा के हक में बात करूंगा, लेकिन जो उसके वालिद ने किया वो भी बहुत गलत है। कैसे, वो मैं आगे चलकर आपको बताता हूं। लेकिन कुछ लोगों को मैं ये मैसेज भी देना चाहता हूं जिन लोगों ने बड़े बड़े गंदे थामने लगाए दुआ ज़हरा के हवाले से और खूब पैसे कमाए कि दुआ ज़हरा ज़हीर के बाद किस किस के साथ सोई और दुआ ज़हरा कौन से बड़े गैंग का हिस्सा बन गई है, दुआ ज़हरा ने कौन सा गैंग ज्वाइन कर लिया। और बड़े बड़े ऐसे यूट्यूबर जिन्होंने कहा कि मैंने अपने पर्सनल ज़राए से पता किया है कि दुआ ज़हरा अब कौन से गैंग के हत्थे चढ़ गई है। तो उन लोगों को ये बात मैं बताता चलूं कि आप लोग हार भी गए हैं और शर्म भी नहीं आई आप लोगों को। अब ये तो बात साबित हो गई है कि दुआ ज़हरा किसी गैंग के हत्थे नहीं चढ़ी। तो मेरा सवाल है उन लोगों से जो बड़ा कहते रहे कि दुआ ज़हरा बड़े गैंग के हत्थे चढ़ गई है, और भाई कहां रहा गैंग? दुआ ज़हरा को अदालत ने कहा कि उसकी मर्जी है कि वो अपने शौहर के साथ रहे या अपने पेरेंट्स के पास चली जाए। ये सब कोर्ट में क्लियर हो गया। लेकिन यहां मैं आपको एक और बात बताता चलूं कि जो दुआ ज़हरा ने किया अपने वालिदा और अपने वालिद के साथ, मैं सबसे पहले ये बात क्लियर कर दूं कि मैं किसी भी तरह से दुआ ज़हरा को सपोर्ट नहीं करता। लेकिन अब हम आ जाते हैं कि दुआ ज़हरा के वालिद ने क्या किया। देखिए जी, ये बात बहुत अच्छी थी उनके वालिद की, बहुत हिम्मत की उन्होंने, दुनिया की परवाह किए बगैर उन्होंने अपनी बच्ची को ढूंढा और ढूंढ कर यह साबित करने की कोशिश की कि इसको अगवा किया गया। जब ये बात क्लियर होगी कि दुआ ज़हरा अगवा नहीं हुई बल्कि वो अपनी मर्जी से गई थी और वो ज़हीर के साथ खुश है। उनके वालिद साहब कहते रहे कि ये 14 साल की है, जबकि रिपोर्ट्स में आया, जाहिर है वो फिजिकल देखते हैं, चीजें देखते हैं और उसके बाद उनको पता चल जाता है जी कि दुआ ज़हरा 16 से 17 साल की है, भले वो 14 साल की हो। मैं दुआ ज़हरा को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता, लेकिन उसके वालिद की बात करते हैं और उसकी वालदा की बात करते हैं। देखिए जी, हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि उसके बच्चे जो है एक अच्छी जगह पर सेटल हो जाएं, बच्ची की अच्छी जगह शादी हो जाए, जिसके साथ वो शादी कर रही है वो एक अच्छा इंसान हो। ये हर माँ बाप की कोशिश होती है। लेकिन अगर बेटी ने शादी कर ली है तो अब उनके वालिद साहब जो हैं, मेहदी साहब, वो ये बात साबित करना चाह रहे हैं कि दुआ ज़हरा की एज 14 साल है और ये शादी गैर कानूनी है। अब जबकि कोर्ट ने यह फैसला सुना दिया है कि दुआ ज़हरा की उम्र 16 से 17 साल है और उसने शादी अपनी मर्जी से की है, सबसे पहले तो उन्होंने अगवा वाला सीन सारा खत्म कर दिया और जितने भी लोग पकड़े गए थे इस केस में सबको छोड़ दिया है। अब बात आ गई दुआ ज़हरा पर कि दुआ ज़हरा अपने शौहर के साथ रहना चाहती है या फिर अपने माँ बाप के साथ। दुआ ज़हरा ने कहा कि मैं अपने शौहर ज़हीर के साथ रहना चाहती हूँ। उसके वालिद ने अब ये केस लेकर वो आ गए लाहौर। अब वो ये बात साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, जरा गौर से सुनिएगा, अब वो ये बात साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि दुआ ज़हरा की उम्र 14 साल है और ये शादी गैर कानूनी है। सबसे पहले मुझे ये बताएं कि क्या 14 साल की उम्र में लड़कियों की शादी नहीं होती? इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो लड़की जब बालिग हो जाती है तो इस चीज की इजाजत दी जाती है कि उसकी शादी कर दें, और ये गैर कानूनी नहीं है, ये अल्लाह का कानून है। उसके बाद अगर आप पाकिस्तान के कानून के मुताबिक जाते हैं तो मान लिया जी कि वो 14 साल है और 18 साल की उम्र में शादी होती है, 14 साल की उम्र में शादी गैर कानूनी है। अगर आप एक लम्हे के लिए सोचें कि अगर वो केस जीत जाते हैं और ये साबित कर देते हैं कि दुआ ज़हरा की शादी गैर कानूनी है, तो क्या मुझे ये बताएं कि दुआ ज़हरा के वालिद जीत जाएंगे? दुआ ज़हरा की वालदा जीत जाएंगी? ये बात जरा आप गौर करें। दुआ ज़हरा ने 50-60 दिन या जितने भी दिन ज़हीर के साथ गुजारे हैं निकाह करके, आप ये साबित करना चाहते हैं ये शादी गैर कानूनी है, तो क्या आप अपनी बेटी को गुनाहगार साबित करना चाहते हैं? और अगर आप अपनी बेटी को मासूम कह रहे हैं, आप अपनी बेटी को कहते हैं कि वो एक मासूम है, उससे बातों में उलझा कर ये सब कुछ करवाया गया है, तो ज़हीर भी किसी का बच्चा है, वो भी कोई बहुत मैच्योर बंदा नहीं है, वो भी छोटा है, 21 साल उसकी उम्र है। तो जितना गुनाह आपकी बेटी ने किया है उतना ही गुनाह ज़हीर का है।
تو پھر آپ یہ کیس جیت کر، اگر آپ یہ کیس جیت بھی جاتے ہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ کیس جیتنے کے بعد آپ کیا ثابت کریں گے؟ کہ آپ کی بیٹی نے جتنے دن بھی گزارے ہیں، میں وہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، تو آپ کی بیٹی نے جو وقت گزارا ہے وہ سارا گناہ میں گزارا ہے۔ دیکھیں، میں یہ بات سمجھتا ہوں، میری بھی بیٹی ہے، میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ یہ بہت تکلیف دہ ہے، بہت تکلیف دہ ہوگا، لیکن آپ یہ بات سوچیں ایک لمحے کے لیے، ذرا غور کریں اس بات پر کہ کیا آپ اپنی بیٹی کو، اپنی بیٹی کا یہ رشتہ غیر قانونی ثابت کر کے بھی جیت جائیں گے؟ میرے خیال میں تو آپ ہار جائیں گے۔ دعا زہرا نے جو کیا وہ 110% غلط کیا، بہت غلط کیا، بہت غلط کیا۔ لیکن اگر آپ کو یہ بات کلیئر ہو چکی ہے کہ ظہیر جو لوگ ہیں، ظہیر وغیرہ، وہ اگر بہت بڑا گینگ نہیں ہے یا پھر کوئی گینگ نہیں ہے اور ان دونوں نے واقعی ہی پسند کے ساتھ شادی کر لی ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ چیز ثابت کرنے کے بجائے کہ آپ کی بیٹی نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، ظہیر نے بہت بڑا گناہ کیا اور ان کا یہ جو رشتہ ہے وہ غیر قانونی ہے، یہ ثابت کرنے کے بجائے اگر آپ یہ ثابت کر دیں کہ آپ ایک اچھے باپ ہیں، اگر آپ کی بیٹی نے غلط کیا ہے تو تب بنتا یہ ہے کہ آپ ان دونوں کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں، نہ کہ آپ دونوں عدالتوں میں اپنی بیٹی کا تماشا بنائیں۔ اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ عدالت میں جانا کوئی بری بات نہیں ہے، عدالت میں آپ اب چلے گئے تو کیا ہوا، عدالتیں بنی اس کام کے لیے؟ نہیں، دنیا ساری کے سامنے تماشا کرنا، اپنی عزت اچھالنا، دوسروں کی عزت اچھالنا، اور یہ سب کچھ کر کے آپ یہ سمجھ جائیں کہ اگر آپ جیت جائیں گے تو میری نظر میں، میرے اندازے میں، میری سوچ کے مطابق آپ ہار جائیں گے۔ آپ اپنی بیٹی کا رشتہ غیر قانونی ثابت کر بھی دیں گے تو کون سا باپ اپنی بیٹی کو اس طرح سے سب کے سامنے گناہگار ثابت کرتا ہے؟ ہاں، اگر آپ یہ ثابت کرنا چاہتے کہ ظہیر ایک بہت بڑے گینگ کا سرگنا ہے اور اس میں کام کر رہا ہے، وہ آپ کی بیٹی کو بیچ دیں گے، اگر ایجنسیز جو اس میں انوالو ہیں، اگر ایسا ہوتا تو کب کا ظہیر غائب ہو چکا ہوتا، کب کا ظہیر کو ان لوگوں نے الٹا لٹکا کر اچھی خاصی اس کی چوٹ لگا دینی تھی۔ لیکن اگر یہ سب کچھ ثابت نہیں ہوا، وہ گینگ نہیں ہے، ان دونوں نے پسند کی شادی کی ہے، عدالت ان کو پروٹیکشن دے رہی ہے، قانون اس کو پروٹیکشن دے رہا ہے، تو یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ وہ گینگ کا حصہ نہیں ہے اور ان دونوں نے پسند سے شادی کی ہے۔ لیکن آپ یہ چاہتے ہیں کہ کیونکہ آپ کی پرسنلی ایک ضد بن گئی ہے کہ میں ظہیر اور اس کے خاندان کو رلاؤں گا، میں ظہیر اور اس کے خاندان سے یہ جیت کے دکھاؤں گا۔ اگر آپ کو اپنی بیٹی معصوم نظر آ رہی ہے تو ظہیر بھی تو کسی کا بچہ ہے، وہ بھی تو آپ کو معصوم نظر آنا چاہیے نا۔ غلطی دونوں کی برابر ہے، دونوں کی برابر غلطی ہے، اور جب دونوں کی برابر غلطی ہے تو پھر آپ کا کام یہ بنتا ہے کہ ان دونوں کے سر پر ہاتھ رکھیں، نہ کہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں کہ آپ کی بیٹی معصوم ہے اور ظہیر نے بہت بڑا گناہ کیا اور ان دونوں کا یہ نکاح نہیں ہے، یہ ناجائز طریقے سے ساتھ رہ رہے تھے اور دونوں زنا کر رہے تھے۔ دیکھیں، جب نکاح نہیں ہے، یہ رشتہ غیر قانونی ہے، تو آپ اپنی بیٹی کو اور ظہیر کو یہ ثابت کر رہے ہیں کہ یہ دونوں ساتھ رہ کر زنا کر رہے تھے۔ اب یہ بات بڑی کھل کر میں آپ لوگوں کو سمجھا رہا ہوں، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ اس رشتے کو بڑے ہی عزت اور احترام کے ساتھ آپ لوگ ان کو گلے لگائیں، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں آپ کے سٹیٹس میں بہت زیادہ فرق ہے، اور میں نے جہاں تک دیکھا تو کوئی زیادہ فرق نہیں ہے، نہ آپ جو ہیں ارب پتی لگ رہے ہیں۔ آپ کا بھی جو بیک گراؤنڈ دکھایا گیا، جیسے ایک بہت بڑے یوٹیوبر ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ ان کا بہت بڑا بیک گراؤنڈ ہے اور میں نے دیکھا ہے، اور یار کچھ نہیں ہے، نارمل سی فیملی، وہ بھی نارمل سی فیملی ہے، اور جو ظہیر لوگ ہیں ہو سکتا ہے ان سے تھوڑے کم ہوں، پڑھے لکھے تھوڑے کم ہوں، لیکن دونوں خوش ہیں۔ اگر آپ لوگ اس کو ایکسیپٹ کر لیں تو میرا خیال ہے کہ یہ رشتہ اچھے سے چل سکتا ہے، ورنہ آپ اگر یہ بات ثابت کر بھی لیں کہ آپ کی بیٹی کا جو نکاح ہے وہ غیر قانونی ہے، تو کیا آپ اپنی بیٹی کو اس معاشرے کے تانوں سے، آپ اپنی بیٹی کی آگے کی زندگی کو خوبصورت بنا سکیں گے؟ کبھی نہیں بنا سکیں گے۔ یہ بات آپ کو سوچنی ہے کہ جب آپ کی بیٹی نے غلط کام کر دیا اور اس کے بعد آپ نے یہ کیس جیت بھی لیا اور اپنی بیٹی کو واپس گھر بھی لے گئے، تو سوچیں آپ نے اپنی بیٹی کی زندگی تباہ کر دی۔ یہ بات تھی جو میں آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر یہ بات آپ لوگوں کو سمجھ آتی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔